अस्सलाम वालेकुम जी। आइए मफरा से आप माहौल एडवोकेट। आज जो टॉपिक हम आपसे डिस्कस करने लगे हैं कि आपने 100 नंबर का जो MCQ पेपर होता है उसको अटेम्प्ट कैसे करना है। एग्ज़ाम में अगर आपने तुक्का लगाना है तो वो आपने कैसे लगाना है कि करेक्टली जो आपने तुक्का वहाँ पे लगाना है जिससे आप नंबर हासिल कर सकें। आज हम आपको वो ट्रिक्स बताएंगे। ये लेक्चर सारे का सारा ध्यान से सुनिएगा। इससे पहले हमारे जनरल नॉलेज पर, उर्दू पर, इंग्लिश पर और लॉ पे बहुत ज़्यादा लेक्चर्स हैं। वो सारे के सारे लेक्चर्स देखिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। हमारे आज के टॉपिक का नाम है कि आपने एग्ज़ाम में MCQ का पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है और अच्छे मार्क्स कैसे लेने हैं। पहली बात तो ये है कि आजकल जो कंपेटिटिव एग्ज़ाम के अंदर कंपटीशन है वो बहुत ज़्यादा हो चुका है। 5 या 10 सीट होती हैं तो वहाँ पे 5,000 10,000 बंदा जो है वो अप्लाई कर रहा होता है। आपने पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आपने तैयारी कैसे करनी है। तैयारी के लिए इससे पहले ऑलरेडी मेरा जो लेक्चर है कि आपने 1 पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, कौन सी चीज़ें उसके लिए तैयार करनी है, वो मेरा ऑलरेडी लेक्चर हो चुका है। वो मैं आपको जो है इस वीडियो के एंड पे आप देखेंगे तो वो आपको नज़र भी आ जाएगा। तो इसके लिए जो सबसे बेहतरीन बुक है सबसे पहले मैं आपको वो बता दूँ। PPSC के सॉल्व पास पेपर्स लें, उसके अंदर 210 के लगभग पेपर हैं। इसके अलावा FPSC के जो सॉल्व पास पेपर्स हैं वो लें। रोज़ाना एक PPSC का पेपर करें और एक FPSC का पेपर करें। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि ये मुश्किल है तो फिर रेलेवेंट बुक्स पढ़ें। 10 किताबें हैं जो आपने प्रिपेयर करनी है। उसके अंदर करंट अफेयर है, इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है। ये मेरा ऑलरेडी इस पर लेक्चर हो चुका है, लेकिन आज हम आपको बताने लगे हैं कि आपने पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है। सबसे पहले याद रखिएगा कि रीड क्वेश्चन पेपर। होता क्या है कि आपको सबसे पहले जब पेपर मिलता है तो स्टूडेंट करते क्या है कि पहला सवाल देखा है उसको अटेम्प्ट किया, फिर दूसरा देखा है उसको अटेम्प्ट किया है। सबसे पहले एक दफ़ा आप जो है जो 100 क्वेश्चन आपको आए हैं पेपर में वो देखें, क्योंकि पूरे का पूरा पेपर जो है वो आपके लिए पढ़ना ज़रूरी है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है, आपने क्या करना है कि रीड एवरी ऑप्शन। अब पेपर में जो भी आपको MCQ आता है उसमें 4 ऑप्शंस होती हैं। वो 4 की 4 ऑप्शन जो हैं वो आपने ज़रूर देखनी है। ये नहीं कि एक देखी है बाकी 3 को आप छोड़ दें। आपने सारी की सारी जो ऑप्शंस हैं वो ज़रूर पढ़नी है। पढ़ने के बाद फिर अगला मरहला आता है मेक लिस्ट ऑफ करेक्ट MCQ। सबसे पहले आपने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं अटेम्प्ट करते वक्त जो आपको लगता है कि आपको ये 100% आते हैं, जिनको आप जानते हैं। ऐसे अगर कुछ थोड़ी सी तैयारी हो तो 40 से लगभग जो हैं वो ऑप्शंस जो हैं वो स्टूडेंट्स को आती होती हैं। वो आपने 40 के 40 जो ऑप्शंस हैं वो अपने पेपर पर अटेम्प्ट करने हैं। अटेम्प्ट करने के बाद अगला मरहला हमारे पास आता है चूज़ बिटवीन 2। फिर ऐसे सवाल आपने अटेम्प्ट करने हैं जो आपको लगता है कि ये भी A भी हो सकता है और B भी इसका जवाब हो सकता है। तो उस सिलसिले में आगे जाके भी हम बात करते हैं कि उसको आपने कैसे अटेम्प्ट करना है। लेकिन मरहला ये है कि आपने जो जहाँ पर आप डिवाइड हैं कि A है या B है वो अटेम्प्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट मरहला आता है रेलेवेंट ऑप्शंस। पेपर में जब भी आप अटेम्प्ट करते हैं तो रेलेवेंट ऑप्शंस जो हैं वैसे तो अलाउ नहीं करते वो आपको कि आप जो है क्वेश्चन पेपर पर किसी किस्म का कोई निशान लगाएं, लेकिन रेलेवेंट ऑप्शंस जो हैं ये ना हो कि आप अगर 27 है तो उधर जो आंसर शीट है वहाँ पर 28 के साथ आप फिल कर दें। ये आपने ख़ास इस पर जो है वो फोकस करना है कि 27 का आंसर भी जो है वो 27 नंबर पर जो है आप उसको फिल कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास अटेम्प्ट 100 MCQ। देखिए जब आप कंपटीशन के एग्ज़ाम में हैं
تو یہ نہیں کہ آپ کہیں کہ 50 MCQ آتے ہیں 50 کر کے تو چھوڑ دیں نیگیٹو مارکنگ ہے، نہیں، آپ نے 100 کا 100 جو MCQ ہے اس کو اٹیمپٹ کرنا ہے۔ اس سلسلے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، میری ایک اسٹوڈنٹ سے ملاقات ہوئی تو میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کو MCQ کتنے آتے تھے، تو اس نے مجھے بتایا کہ میرے جو MCQ تھے مجھے 60 آتے تھے، باقی میں نے تکا لگایا اور اس کے جو مارکس تھے وہ 89 تھے اور وہ میرٹ پر سلیکٹ ہوئے۔ دیکھیں اگر وہ سارے کے سارے آپشن نہ لگاتا تو کبھی بھی وہ اچھے مارکس حاصل نہیں کر سکتا تھا، اس کا میرٹ ہی نہیں بننا تھا۔ اس لیے آپ نے 100 کا 100 MCQ جو ہے وہ آپ نے اپنی آنسر شیٹ پر اس کو فل کرنا ہے۔ نیکسٹ آتا ہے ہمارے پاس ٹائم مینجمنٹ۔ ٹائم مینجمنٹ یہ نہیں کہ آپ 10 دفعہ پیپر کو ہی پڑھتے رہیں اس کے بعد ٹائم گزر جائے، آپ نے اپنا جو ٹائم ہے اس کو مینیج کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس 100 منٹس ہیں، 2 آورس ہیں، تو آپ نے اس دوران جو ہے وہ پیپر کو اٹیمپٹ کرنا ہے۔ 20-25 منٹ بے شک آپ پہلے جو ہیں وہ پڑھنے پہ لگا دیں، لیکن اس کے بعد آپ نے سالو کرنے کا مرحلہ جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے اور آپ نے اس ٹائم کے اندر یعنی کہ ابھی 10 منٹ باقی ہوں جب آپ جو ہے اپنا پیپر مکمل کر چکے ہوں۔ نیکسٹ آتا ہے جی اپنے آپ کو آپ نے کنفیوز نہیں کرنا۔ کنفیوز یہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کو 20, 25 یا 30 یا 50 آتا ہے، اس کے بعد اپنے آپ کو کنفیوز کر کے بیٹھتے ہیں، نہیں، بلکہ آپ نے پازیٹیو رہنا ہے اور پورے کا پورا جو پیپر ہے اس کو کرنا ہے اور خود پر بھروسہ رکھنا ہے کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں، میں بہتر سے بہتر کر سکتا ہوں، کیونکہ اگر آپ کنفیوز ہو گئے تو پھر آپ پیپر کبھی بھی اچھا اٹیمپٹ نہیں کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ مرحلہ ہمارے پاس آتا ہے کہ ایجوکیشنل گیس آپ نے کرنا ہے، مطلب یہ کہ ایسا آپ کا جواب ہونا چاہیے جو کسی ریئلٹی پر بیس کرتا ہو۔ یہ نہیں کہ بس آپ نے آنکھیں بند کر کے یہ لگا دیا ABC جو آتا ہے آپ کے سامنے اسی پہ لگاتے جائیں، بلکہ آپ نے اس کو دیکھنا ہے کہ اس سے ریلیٹ کیا چیز کر رہی ہے۔ اسپیشلی ایک آگے ہمارا پوائنٹ ایونٹ سے ریلیٹڈ آ رہا ہے، وہ میں آپ کو ابھی سے بتا دیتا ہوں کہ ایونٹ ریلیٹڈ جو گیس ہیں وہ آپ نے سب سے پہلے اس کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے۔ اب ایونٹ ریلیٹڈ گیس سے اگر سوال یہ آتا ہے کہ 1857 کی وار میں قائد اعظم کا کیا رول تھا، یہی آپشن ہم کر لیتے ہیں، یا یہ سوال آ جاتا ہے آپ کو، تو آپ کے ذہن میں پہلے سے یہ ہے کہ تب تو قائد اعظم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، تب کون ہیرو ہو سکتا ہے، جنگ آزادی کا ہیرو کون ہو سکتا ہے؟ تو آپ نے یہ چیز جو ہے ضرور دیکھنی ہے، ایونٹ ضرور ریلیٹ کرنا ہے اگر کسی پرسن سے آ رہا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہمارے پاس آپشن آتی ہے جی پازیٹیو اینڈ نیگیٹو آنسر۔ اگر جہاں پر MCQ میں ایک پازیٹیو پہلو ہے اور ایک نیگیٹو ہے تو یاد رکھیے گا پازیٹیو پہلو کی طرف آپ نے جانا ہے، کیونکہ پازیٹیو پہلو پر جو MCQ ہے وہ زیادہ آتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا یہ طریقہ کار ہوتا ہے، اگر آپ نے ان جتنے بھی طریقے میں نے آپ کو بتائے اگر ان کو فالو کرتے ہیں تو آپ ضرور کامیاب ہو سکتے ہیں، اور کوشش کیا کریں کہ 7-8 گھنٹے جو ہیں یہ آپ کم سے کم MCQ والا جو پیپر ہے اس کو دیں، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ باقی کام بھی کر رہے ہیں اور ساتھ کہیں کہ MCQ کا پیپر بھی جو ہے وہ بھی میں مکمل جو ہے اٹیمپٹ کر لوں گا، نہیں، بلکہ اس کو آپ فل ٹائم دیں۔ یہ فل سٹڈی ہے، آپ کو یہاں پر 17 اسکیل کی جاب دینی ہے انہوں نے، اور اس کے لیے کوشش بھی کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی کوسچن ہے اس سے ریلیٹڈ وہ آپ کمنٹ باکس میں جو ہے ہم سے پوچھ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ یاد رکھیے گا آپ کے جو جتنے ٹاپکس ہیں جو آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو اس پر لیکچر ڈیلیور کریں تو ہم وہ بھی دیں گے۔ تو آج کا لیکچر جو ہے وہ اسی کے ساتھ ہی ہم ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔